पाकिस्तान को इस क्राइसिस से निकालने के लिए मुआशी जमहूरी हमारे मुआशरे में जो तकसीम फैला हुआ है, अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज हुकूमत बनाने जा रहे हैं। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला जल्द से जल्द शहबाज शरीफ साहब एक बार फिर मुल्क का वज़ीर आज़म बनेगा। शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बनेंगे, आसिफ जरदारी सदर पाकिस्तान, बिलावल भुट्टो का ऐलान। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के नंबर पूरे हो चुके हैं, दोनों हुकूमत बनाने जा रहे हैं। जो जमात सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में जा रही है उसके नंबर पूरे नहीं। आसिफ जरदारी बोले, हमारी जुस्तजू सिर्फ पाकिस्तान और आवाम के लिए है। आज़ाद मेंबर्स जो जीत के आए हैं उनको ये पैगाम दिया कि अगर वो हुकूमत बना सकते हैं तो बड़े शौक़ से वो बनाएं। उनके पास मतलूबा तादाद नहीं है, हम पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर हमारे पास मतलूबा तादाद है कि हम अब नई हुकूमत बनाने की पोजीशन में हैं। मुखालिफ उम्मीदवार अपनी अक्सरियत दिखाएं, दिल से कबूल करेंगे, लेकिन मुखालफिन के पास मतलूबा नंबर नहीं है। वज़ीर आज़म के नामजद उम्मीदवार शहबाज शरीफ की गुफ्तगू, कहा MKM, काफ लीग और IPP हमारे इत्तेहादी हैं, तमाम इत्तेहादियों का शुक्रगुजार हूँ। आसिफ जरदारी को आइंदा 5 साल के लिए सदर मुंतखब कराएंगे, हम मुशावरत के साथ आगे बढ़ेंगे, हमारा इत्तेहाद मईशत को आगे बढ़ाएगा। वज़ीर आज़म तुम्हारा, बाकी सब हमारा। पीपल्स पार्टी और नून लीग में हुकूमत साजी के मामलात तह पा गए। पीपल्स पार्टी काबीना का हिस्सा नहीं बनेगी। सदर पाकिस्तान और चेयरमैन सेनेट का ओहदा PP को मिलेगा। गवर्नर पंजाब और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का ओहदा भी PP को मिलेगा। स्पीकर कौमी असम्बली नून लीग का होगा। राब्ता कमेटियों के दरमियान डेडलॉक के बाद दोनों जमातों की क़यादत की 1-on-1 मुलाकात। शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो की मुलाकात के बाद बर्फ पिघल गई। हुकूमत साजी की तश्कील के लिए मामलात तय पाने पर दुआए खैर की गई। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब की मामलात तय पाने की तस्दीक। वफाकी हुकूमत में शमूलियत के लिए MKM पाकिस्तान के मुतालबात सामने आ गए। मुत्तहिदा ने सिंध की गवर्नरशिप मांग ली। वफाकी काबीना में 4 वजारतें लेने की भी ख्वाहिश। ज़राए के मुताबिक MKM पाकिस्तान आइन में तरमीम चाहती है। ज़िले सतह पर माली इख्तियारात की मुंतकिली का मुतालबा भी कर दिया। हुकूमत साजी से पहले मुत्तहिदा नून लीग से दस्तावेजी मुआहदे की ख्वाह। पंजाब असम्बली के मजीद 2 आज़ाद अरकान नून लीग का हिस्सा बन गए। PP 180 कसूर से एहसन रजा और PP 128 जंग से गजनफर कुरैशी शामिल। दोनों नौ मुंतखब अरकान की नामजद वज़ीर आला मरीम नवाज से मुलाकात। मरीम नवाज ने कहा, मुल्क को तबाही से वापसी तरक्की की तरफ लाएंगे, तरक्की और अवामी रिलीफ की हिकमत अमली अपनाएंगे। नून लीग की पंजाब पार्लिमानी पार्टी का इजलास आज होगा। बलोचिस्तान में पीपल्स पार्टी सबसे बड़ी जमात बन गई। आज़ाद उम्मीदवार बख्त खान काकड़ भी जियाले बन गए। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी को बलोचिस्तान में 14 अरकान की हिमायत हासिल। बलोचिस्तान का वज़ीर आला पीपल्स पार्टी से होगा। मुस्लिम लीग नून को बलोचिस्तान असम्बली की मजीद 2 नशिस्तें मिल गईं। बलोचिस्तान से मुंतखब आज़ाद MPAs वली मोहम्मद और अब्दुल खालिक खान की शहबाज शरीफ से मुलाकात। नून लीग में शमूलियत का ऐलान कर दिया। सदर मुस्लिम लीग नून का दोनों अरकान की शमूलियत का खैर मकदम, कहा पाकिस्तान को इंतशार नहीं, इस्तेहकाम की ज़रूरत है, मसाइल लड़ाई से नहीं मिलकर चलने से हल हो सकते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत साजी आखिरी मराहिल में नामजद वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर इस्लामाबाद पहुँच गए। ज़राए के मुताबिक अली अमीन गंडापुर आज अडयाला जेल में बानी चेयरमैन PTI से मुलाकात करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा काबीना के लिए नाम शॉर्ट लिस्ट कर दिए गए। ख़वातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तों के लिए मुतअद्दिद नाम ज़ेर गौर।
پانی چیئرمین اور علی امین گنڈاپور باہمی مشاورت سے کابینہ کو حتمی شکل دیں گے۔ یہ بالکل مناسب وقت ہے چیف الیکشن کمشنر کے لیے کہ وہ عہدے سے اسٹیپ ڈاؤن ہو۔ پی ٹی آئی نے بھی چیف الیکشن کمشنر سے استعفے کا مطالبہ کر دیا۔ منسٹر گوہر نے الزام عائد کیا چیف الیکشن کمشنر متنازع ہو چکے، سکندر سلطان راجہ آزادانہ اور شفاف الیکشن کرانے میں ناکام رہے۔ نتائج فارم 45 کے مطابق تیار کیے جائیں۔ 9 منتخب ارکان قومی اسمبلی کی فہرست الیکشن کمیشن کو بھجوا دی، مخصوص نشستوں کے لیے 2 دن میں درخواست دیں گے۔ مطالبہ کرتا ہوں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اپنی دستوری ذمہ داری پوری نہ کرنے پر معافی مانگے۔ سینٹ اجلاس میں مبینہ انتخابی دھاندلی کا شور، جماعت اسلامی کے سینیٹر مشتاق کا چیف الیکشن کمشنر کے استعفے پر زور، کہا الیکشن کمیشن عوام سے معافی مانگے۔ علی ظفر نے کہا عوام نے پی ٹی آئی کو مینڈیٹ دیا، الیکشن کمیشن سے ووٹ چوری کا پوچھا جائے۔ عرفان صدیقی بولے خیبر پختونخوا میں کیا امام کعبہ نے الیکشن کرائے، کیا وہاں الیکشن کمیشن نہیں تھا؟ سیف اللہ ابڑو بولے ملک کو نواز دو کے نعرے کا جواب آیا نہیں، ابھی شہباز لو۔ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ آزاد ارکان کی سنی اتحاد کونسل میں شمولیت کا سلسلہ جاری، قومی اسمبلی کے مزید 32 آزاد ارکان کے بیان حلفی الیکشن کمیشن میں جمع۔ سنی اتحاد میں شامل ہونے والے آزاد ارکان قومی اسمبلی کی تعداد 82 ہو گئی۔ حامد رضا کہتے ہیں مزید ایم این ایز کے بیان حلفی جمع کرا دیں گے، مخصوص نشستوں کے لیے ترجیحی فہرست بھی جلد جمع کرا دی جائے گی۔ پیپل پارٹی اور مسلم لیگ پہلے یہ بتائیں کل تک جو ان کی حکومت تھی پی ڈی ایم کی صورت میں انہوں نے کیا کیا؟ راج الحق نے نون لیگ، پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کو انتخابی جیت کو عبرتناک قرار دے دیا۔ امیر جماعت اسلامی کہتے ہیں 8 فروری کی رات پولنگ سٹیشنوں پر نہیں، قوم کے مستقبل پر ڈاکہ ڈالا گیا۔ سلیکٹڈ اور امپورٹڈ سے ڈیفیکٹڈ وزیر اعظم کی تشکیل کا سفر جاری ہے۔ جہاں ووٹ کی قدر نہ ہو وہاں ملک دنیا میں تماشا بن جاتے ہیں۔ الیکشن میں جیتنے والے ہارنے والوں سے زیادہ پریشان ہیں۔ فوج ماشاء اللہ بطور ادارہ نہیں لگاتی، ایک شخص کا انفرادی فیل ہوتا ہے۔ کیا بھٹو کیس فوج اور سپریم کورٹ کے لیے غلطی درست کرنے کا موقع نہیں؟ چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کے ریمارکس۔ مزید کہا دوبارہ نظر ثانی نہیں ہو سکتی، اختیار سماعت واضح ہے، اس کیس میں لکیر کیسے کھینچ سکتے ہیں؟ بینچ کے ایک رکن کی ریٹائرمنٹ سے پہلے کیس کا فیصلہ کر دیں گے۔ جسٹس منصور علی نے ریمارکس دیے، اب اس معاملے میں شواہد کیسے ریکارڈ کر سکتے ہیں؟ جسٹس جمال مدخیل نے کہا کہ یہ کیس حتمی ہو چکا، مزید سماعت 26 فروری کو ہوگی۔ بھٹو کی بیٹی کو تو انصاف نہیں ملا، نواسے کو انصاف کی امید ہے۔ قصاص کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، عدالتی ریفرنس سے تاریخ درست کرنا چاہتے ہیں۔ بلاول بھٹو کہتے ہیں بھٹو ریفرنس تاریخی کیس ہے، یہ کیس پاکستان کے بہت سارے مسائل کا حل بھی ہے۔ آئین بنانے والے کا عدالتی قتل ہوا، جج فیصلہ کریں گے آئین بنانے والے کے ساتھ انصاف ہوا یا نہیں۔ امید ہے عدلیہ خود پر لگے داغ دھوئے گی۔ ڈی سی اسلام آباد کے وارنٹ گرفتاری جاری، اسلام آباد ہائی کورٹ میں 3 MPO آرڈر پر توہین عدالت کیس کی سماعت، ایس ایس پی آپریشن اور ایس پی صدر عدالت کے سامنے پیش۔ وکیل نے بتایا ڈپٹی کمشنر نے والد کے ساتھ عمرے پر جانا ہے۔ جسٹس بابر ستار نے ریمارکس دیے، عدالت کو بتائے بغیر ڈی سی بیرون ملک چلے گئے۔ عدالت کا آئی جی کو ڈپٹی کمشنر کو گرفتار کر کے آج پیش کرنے کا حکم۔ مہنگائی کے مارے عوام کو ایک اور جھٹکا دینے کی تیاری، 1 ماہ کے لیے بجلی 7 روپے 13 پیسے فی یونٹ مہنگی ہونے کا امکان۔ سی پی پی اے نے بجلی مہنگی کرنے کی درخواست نیپرا میں جمع کرا دی، اضافہ جنوری کی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں مانگا گیا۔ نیپرا درخواست پر 23 فروری کو سماعت کرے گی۔